बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। कुछ लोगों के जोड़ में आप लोगों के सामने शेयर करने वाली हूँ जो मेरे बहन भाई यूट्यूब पे हैं, और उन लोगों को पता होगा कि ये जो बात हो रही थी ना, ये सरासर झूठ हो रही थी। इसमें कोई भी सदाकत नहीं है, क्योंकि हमें भी काफ़ी टाइम हो गया यूट्यूब पर, और जो भी मसले मसाइल है ना, अब तो हमें पता चल गया है। पहले जब मैं आई थी मुझे भी नहीं पता था कि यूट्यूब पे क्या कुछ होता है, कैसे होती है वीडियोस, क्या बनाना पड़ता है, किस तरह करना पड़ता है। लेकिन आस्ता आस्ता इंसान को पता चल जाता है, समझ आ जाती है सब चीज़ों की। लेकिन जो दूसरे लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है वो भी लोगों को पता चल जाता है। जो लोग यूट्यूब पे नहीं है, अगर उन लोगों के सामने ये झूठ बोला जाए, वो लोग भी इसकी हकीकत को जान लेते हैं। तो चलें जी, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो थैंक यू सो मच मेरे प्यारे बहन भाइयों का, आप लोगों की सपोर्ट का, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मेरी वॉइस क्वालिटी आजकल अच्छी नहीं हो रही है, इस वजह से कि ये घर जो है ना, ये एक समझो कि ज़्यादा साइज का हाली है, तो इस वजह से आवाज़ डबल होके आप लोगों तक पहुंच रही होती है। तो बात यहाँ पे हो रही थी सोनिया की वीडियो को लेकर। तो सोनिया ने जो सबसे बुरा काम किया ना, मैं आपको क्या बताऊँ कि वो खुद को कहती है कि मैं FSC हूँ, तालीम याफ्ता खुद को कहने वाली औरत को अपने दीन इस्लाम का नहीं पता। सोनिया ने इस्लामी महीने में जो ये काम किया है ना, उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा अफसोस होता है, क्योंकि हम लोग मुसलमान हैं और हमें पता होता है कि मुहर्रम अल हरम में क्या हुआ था। और इसके बावजूद भी सोनिया ने सॉन्ग्स की वीडियोस बना के टिकटॉक पे लगाई हुई हैं। अरे पैसे तो आनी जानी चीज़ है, पैसों का तो क्या है, इंसान खाने के लिए तो जीता है, लेकिन कुछ टाइम के लिए हम अपने इस्लाम को भी फॉलो कर लेना। लेकिन नहीं, इन लोगों को पता है कि अगर आज हम लोगों ने नागा कर दिया तो हमें वो डॉलर्स नहीं मिलेंगे, और वो डॉलर्स जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, जो हम यहाँ भी छोड़ के जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा दुख होता है कि मैंने जब इसकी टिकटॉक पे कल देखी, कुछ वीडियोस थी, ये बहावलपुर गए हुए थे या पता नहीं कहाँ गए हुए थे, पार्क पे। वैसे तो बच्चों के जो सर पे कंघी वगैरह तो ये करते नहीं है, उनके बाल लड़कियों के, एमन के खास करके इस तरह उसके बाल पड़े होते हैं, आगे सारे कोई ना कोई स्टाइल होता है, ना ही उस बेचारी के कोई कंघी की होती है। सिर्फ जब लोगों के पैसा लोगों से आ जाता है ना बच्चों के नाम का, तब इन लोगों का ये होता है कि चलो जी हमारे डॉलर्स भी आ जाएंगे और हमारे पैसे भी जो है ना बच्चों के नाम पे और मिल जाएंगे। क्योंकि आप लोगों को पता है कि ये औरत जो है ना अब बच्चों के नाम पे ही व्यूज ले रही है, अब बच्चों के नाम का कार्ड जी खेल रही है। क्योंकि ये पहले भी जब इसका चैनल था तब भी बच्चों की वजह से ही ग्रो हुआ था, और अब भी जो चैनल है वो भी बच्चों की वजह से ही ग्रो हो रहा है। आप लोगों ने देखा कि बच्चों के कपड़े जो थे वो इस तरह के कपड़े आजकल पहनता कौन है। चलो जैसे तैसे भी है, मैं इस मामले में बात नहीं करना चाहती, लेकिन बात मैं जो करना चाहती हूँ वो ये है कि सोनिया को लोगों ने बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स किए थे कि सोनिया आपकी वीडियो के कमेंट जो ऑफ किए हुए। तो सोनिया ने जो बहाना बनाया, जो बेतुकी सी बात की, जो एक बोदा सा बहाना बनाया कि मेरे चैनल पे काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट्स आई हैं और उन रिपोर्ट्स को लेकर कुछ मेरे वीडियोस के कमेंट जो है ना वो ऑफ हो गए। और अभी आप दुआ करेंगे, अब इतनी ज़्यादा हंसी भी इस बात की आई है ना, और हम लोग हैरान भी हुए कि देखें लोगों को उल्लू कैसे बनाया जा रहा है, हालांकि लोग इनकी हकीकत बहुत अच्छी तरह से समझ चुके हैं। तो आप दुआ करेंगे इस मेरी वीडियो के कमेंट्स जो है वो ऑन हो जाए। तो बेबी खुद ऑन करती हो, खुद ऑफ करती हो, लोगों की दुआ से क्या हो जाता है, क्योंकि तुमने खुद ऑफ किए हुए थे। तुमने हाशिम से तो जवाब दिया ही नहीं, उसकी बेतुकी बातों का, उसकी इल्ज़ाम का, उसकी गंदी बातों का तुम्हारे पास तो जवाब ही नहीं था। हम लोगों ने उसके लिए वीडियोस बनाई, हम लोगों ने उसको बोला, लेकिन तुम्हारे पास अगर जवाब होता, अगर तुम सच्ची होती तो तुम करती कि उसको मुंह तोड़ जवाब देती, जिस तरह तुम अपने हस्बैंड को मुंह तोड़ जवाब देती आई हो। लेकिन तुम्हारे पास तो जवाब था ही नहीं, क्योंकि
جواب دیتی، اگر تم اس کو غلط بولتی تو وہ بندہ تمہاری اور کچھ جو زہر کر دیتا، تمہاری پکس، تمہاری ویڈیوز، جس طرح سے وہ بندہ کہہ رہا تھا۔ تو اس کے ڈر کی وجہ سے تم نے ہاشم کو تو جواب ہی نہیں دیا۔ جو کام وسیم نہ کر سکا وہ تو کام ہاشم نے کر دکھایا۔ اور کہتے ہیں نا کہ دو تہاری تلوار رکھنے والی عورت کی، نان سٹاپ چلنے والی عورت کی زبان کو اس نے کیسے کینچی کے ساتھ کاٹا۔ تو یہ تو سبھی جانتے ہیں کیونکہ یہ ایک جھوٹ ہے، اور سونیا جھوٹ میں بہت ہی زیادہ ہے، اس نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے۔ جس طرح یہ جھوٹ بولتی ہے، لوگ اس کے سبسکرائبر کچھ ایسے ہوتے ہیں نا جو اس کی باتوں پہ آنکھیں بند کر کے یقین کر دیتے ہیں، ہاں جی سونیا ٹھیک کہہ رہی ہے۔ اچھا سونیا سے ایک اور بات میں نے پوچھنی تھی کہ سونیا اب خلا کا کدھر چلا گیا؟ اب خلا جو 1 جولائی سے ہونے والی تھی، آج تو 8-9 ہو گئی ہے جولائی کی، صبح 10 جولائی ہو جائے گی، تو تمہاری کدھر چلی گی خلا؟ جو لوگ بولتے ہیں، جو لوگ ہمیں آگے کہتے ہیں کیا وہ بات سچ ہے؟ کیا تم نے جھوٹ بولا تھا اور وہ جو ہاتھوں میں ہاتھ تھا، اور میری ویڈیو میں آ کے کچھ بہن بھائی مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ سسٹر یہ وسیم کا ہاتھ ہے، کیونکہ وسیم نے بھی ایسے ہی کپڑے کچھ ویڈیوز میں پہنے ہوئے ہیں۔ لیکن ہم نے اس بات کا یہ جواب دیا کہ جو بھی بات ہو جائے، لیکن یہ لوگ جو ایک دوسرے کو گندا کر رہے ہیں، جو ایک دوسرے پہ الزام تراشی کر رہے ہیں، تو اس بات کو لے کر ہم نہیں مانتے کہ ان لوگوں کے درمیان کچھ ایسی بات بھی ہے۔ لیکن نہایت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ لوگوں کو نہ ہی کوئی دین کا پتہ، نہ ہی دنیا کا، آپ لوگوں کو بس یہ پتہ ہے کہ جھوٹ کس طرح بولنا ہے، ہم لوگوں نے مجرے کیسے کرنے ہیں۔ تو اللہ کے بندوں، اللہ کے بندیوں، آپ لوگ فی الحال 10 دن اپنے مجرے روک لو، اس طرح سے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ اللہ کے نزدیک آپ کی ایک نیکی لکھی جائے گی۔ لیکن آپ نے تو نیکی کرنی ہی نہیں ہے، کیونکہ جو آپ کا نفس ہے نا وہ آپ کو نیکی کی طرف لے کر نہیں جاتا ہے، وہ آپ کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر برائی کی طرف لے کے جاتا ہے۔ پھر جس طرح یہ کر رہی تھی نا، کافی زیادہ لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ اس پہ بات کریں کیونکہ محرم کا مہینہ ہے اور سونیا کی برابر ویڈیوز سانگز پہ آ رہے ہیں۔ اچھا یہ تو بات تھی، لیکن ایک اور سونیا کا جھوٹ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ سونیا کی بڑی سسٹر آئی ہوئی تھی نجمہ میڈم، جو ٹک ٹاک پہ رانی سکندر کے نام سے مشہور ہیں۔ تو ان کو لے کر سونیا نے بولا کہ کافی زیادہ مجھے کمنٹ آ رہے تھے کہ آپ کی بڑی سسٹر آپ کے گھر نہیں آتی ہے۔ تو میں نے کہا نہیں آتی ہے، آئی تھی میری آپی۔ تو اسی ٹائم سونیا کے منہ پہ نجمہ نے جھوٹ مارا، اس نے کہا نہیں میں آج تقریباً 12-14 دن کے بعد آئی ہوں، یا 21-22 دن کے بعد آئی ہوں، میں تو آج اتنے دنوں کے بعد آئی ہوں۔ تب سونیا میڈم اپنے سا منہ لے کے رہ گئی، کیونکہ یہ جھوٹی عورت ہے اور اس کے جھوٹ کا ساتھ یہ لوگ نہیں دے رہے، یہ عورت غلط ہے، اور سونیا جو نجمہ ہے نا وہ سونیا کا ساتھ نہیں دے رہی ہے، کیونکہ اس کے اپنے بھی بچے۔ اب اس دن میں نے ویڈیو میں وسیم کی دیکھا کہ سکندر ان کے گھر میں آیا ہوا تھا، لیکن یہ جھوٹی کہتی ہے کہ سکندر بھائی ہمارے گھر میں بھی آتے ہیں، لیکن تمہاری باتوں کو لے کر ان لوگوں کو اختلاف ہے، وہ اپنی بہن کو چھوڑ کے کیسے آ سکتا ہے؟ اچھا نجمہ تو اپنی ماں اور باپ کی وجہ سے آ جاتی ہے، لیکن ہے تو وہ سونیا سے ناراض، کیونکہ اس نے فوراً سونیا کے جھوٹ کا جواب دیا کہ نہیں میں تو ابھی آئی ہوں، میں تو اتنے دن ہو گئے آتی نہیں ہوں۔ اور اس کے بعد اس بیچاری کو جو بھی اس کی خاطر توازیہ کی گئی، اس کے بعد اس کو میرا خیال ہے سونیا نے ہاتھوں سے پکڑ کے گھر سے نکالا ہوگا، کیونکہ سونیا کی اس نے کرتوت جو سب کے سامنے ظاہر کر دی ہے۔ تو بس یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔